मोमिन मलिक सर एक मिशल राह हैं, एक सितारा हैं, और हम मोमिन मलिक सर का हमेशा हमेशा सलूट पेश करते हैं। मोमिन मलिक सर का हमेशा हमेशा शुक्र। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर हाजिर हैं। सभी दोस्तों को वेलकम, खुशामदीद, जी आयन बोलते हैं, आदाब है। तो दोस्तों आज बड़े दिनों बाद मसरूफियात मेरी काफ़ी ज़्यादा थी, आज बड़े दिनों के बाद मैं इस चैनल पर आपके लिए हाजिर हुआ हूँ। और दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है, मैंने पहले भी कहा है कि मेरे उस चैनल पर, बड़े चैनल पर कोई वजूहात की बिना पर एक स्ट्राइक पड़ी थी, जिसकी वजह से मैंने कि हक की आवाज़ हमारी ना रुके और हम गुलाम हैदर भाई के बच्चों के लिए बात करते रहे, जब तक गुलाम हैदर भाई के बच्चे गुलाम हैदर भाई को नहीं मिल जाते। और अल्लाह ना करे कि आगे भी कोई ऐसे मामलात हों, तो हम हमेशा हक और सच की आवाज़ उठाएंगे, हक और सच की आवाज़ उठाते रहेंगे, और मजलूम की, गरीब की, मिस्कीन की ताकत बनना चाहते हैं कि हम हमेशा हक और सच की आवाज़ उठाते रहे। जितने भी बहन भाई हमारे साथ जुड़े हुए हैं, चाहे वो हिंदुस्तानी हो चाहे वो पाकिस्तानी हो, हम तमाम यही चाहते हैं कि हम आगे भी इस तरीके की आवाज़ उठाते रहें, जिसके जुल्म की इंतहा बल्कि गुलाम हैदर के साथ हुई है। जैसा कि आप जानते हैं कि एक जो मजलूम बाप है वो किस तरीके से तड़प रहा है, और सीमा हैदर जो डटाई के साथ रघुपुरा के अंदर इस वक्त नंगा नाच कर रही है, मैं तो यही कहूँगा, नंगा नाच कर रही है, खुला चेतावनी दे रही है, भरमबाजियाँ कर रही है, डॉन बनी हुई है इस वक्त वो रघुपुरा के अंदर। तो दोस्तों आप देखें, जो आज सचिन और नतरपाल इतने गैरतमंद बनकर जो इतनी भरमबाजियाँ कयासराइयाँ कर रहे हैं कि फलाना ढिमकाना यूं हुआ, सीमा मार खाती थी, गुलाम हैदर ऐसा करता था, गुलाम हैदर वैसा करता था, गुलाम हैदर यूं है, गुलाम हैदर झूठा है, गुलाम हैदर जालिम है। आज बहुत सारे लोग भी गुलाम हैदर के खिलाफ बात करते हैं कि गुलाम हैदर का जो है हर अमल का एक रद्द-ए-अमल है। देखें भाई, हर कोई अपने मदद को फॉलो करता है और उसको करना भी चाहिए, उसका हक है, ठीक है। अगर मैं थोड़ी सी बात करता हूँ हमारे इस्लाम मज़हब के अंदर 4 शादियाँ एक वक्त में, एक टाइम में जायज़ हैं। तो गुलाम हैदर ने कोई ऐसा बड़ा जुर्म नहीं किया था कि दूसरी शादी करना, जैसा कि लोग कयासराइयाँ कर रहे हैं कि हर अमल का एक रद्द-ए-अमल होता है। गुलाम हैदर ने अपनी पहली बीवी को फलाना किया तो दूसरी बीवी ने उसके साथ ऐसा कर दिया, ये एक दुनियावी बातें हैं। और गुलाम हैदर ने कोई गुनाह नहीं किया, सीमा हैदर से भी उसने निकाह किया था। निकाह मतलब इस्लाम के मुताबिक निकाह एक सुन्नत है, निकाह सवाब है। 4 शादियाँ मर्द एक टाइम कर सकता है, मगर हर कोई नहीं कर सकता। मतलब हर किसी यूँ नहीं कर सकता कि हर किसी की कोई इतनी हिम्मत नहीं है कि आज के दौर महंगाई का दौर है, हर हवाले से 4 शादियाँ इंसान नहीं कर सकता। मगर देखें, गुलाम हैदर ने अगर कोई दूसरी शादी की भी थी तो कोई गुनाह नहीं किया। मेरा ये पैगाम सिर्फ उन लोगों को है जो इस तरीके की बातें कर रहे हैं कि गुलाम हैदर ने पहली बीवी को धोखा दिया, दूसरी को नहीं। ये धोखा नहीं है, उसने शादी की है, उसने निकाह किया है, उसने सुन्नत की है। तो मेरा यहाँ पर कोई मज़हब का बात वो नहीं है कि कोई ये समझे कि हमारे मज़हब का नहीं। मैं अपने मज़हब से आपको गाइड नहीं कर रहा, मैं अपने मज़हब की आपको हकीकत बता रहा हूँ कि हमारे मज़हब के अंदर ऐसा है। तो कोई इस पर ये ब्लेम ना लगाए कि गुलाम हैदर ने दूसरी शादी की तो पहली को छोड़ दिया। और ऐसा नहीं है कि हमारे मज़हब के अंदर इस्लाम में कि एक शादी करोगे तो पहली को छोड़ना पड़ता है, ऐसा नहीं है। एक साथ 2 को भी रख सकते हैं, 3 को भी रख सकते हैं, और एक साथ 4 को भी रख सकते हैं। मगर बात वहीं आती है कि आज का दौर महंगाई का दौर है, 4 रखने की तो किसी की हिम्मत नहीं है, ठीक है, बल्कि 2 की भी हिम्मत नहीं है। तो प्यारे बहन भाइयों, आज का वीडियो बनाने का जो मेरा मकसद है, काफ़ी दिन से, बल्कि 2 दिन से एक बात गर्दिश कर रही है। तमाम लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि गुलाम हैदर ने सीमा हैदर की मांग कर दी है। तो गुलाम हैदर ने सीमा हैदर की मांग ना पहले की थी ना अब कर रहा है। गुलाम हैदर ने ना सीमा हैदर की मांग पहले की थी ना वो कर रहा है, ना वो आगे करना चाहता है। उसने मोमिन मलिक सर के साथ लाइव में जो बात कही, उसका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये था कि इतना कुछ हो जाने के बावजूद भी अब तक सीमा हैदर पर कोई भी कानूनी कार्रवाई क्यों नहीं हुई है। यानी कि सीमा हैदर से चेहरे से ना कोई डर, ना कोई खौफ, ना कोई तासुर, किसी किस्म का कोई ऐसा तासुर नहीं मिलता कि जिससे सीमा हैदर कोई प्रेशराइज लगती हो या AP सिंह कोई प्रेशराइज लगता हो। बज़ाहिर नहीं लगता और ना है, ये सबको पता है। और दोस्तों, मोमिन मलिक सर के आने के बाद कुछ दिनों तक तो सीमा को परेशानी हुई, मगर अब ऐसा लगता है कि मोमिन मलिक सर तो अपनी तमाम कानूनी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, मगर यूपी सरकार या यूपी के जो भी में ज़िला इंतज़ामिया वो या जो भी हम कहें कि भारत सरकार शायद नहीं चाहती कि गुलाम हैदर भारत में आए। क्योंकि देखें, गुलाम हैदर को वीज़ा भी अब तक प्रोवाइड नहीं किया गया, बल्कि एक तरीके से ये समझ लीजिए कि गुलाम हैदर का वीज़ा अब कैंसिल हो चुका है। क्योंकि
اگر غلام حیدر کا ویزا کینسل نہیں ہوا ہوتا تو مومن ملک سر یہ بات نہ کہتے کہ بے شک بھارت سرکار غلام حیدر کو ویزا پرووائڈ نہ کرے، میں کسی اور ملک غلام حیدر کو بلوا لوں گا، اس کے بچوں کو بلوا لوں گا۔ تو سر ہم آپ کو سلوٹ پیش کرتے ہیں کہ آپ تو اپنے طور پہ تمام کوششیں غلام حیدر کے بچوں کے لیے کر رہے ہیں، مگر سر کہیں جگہوں پر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ غلام حیدر کی نہ سنوائی ہوگی، نہ غلام حیدر کو میرے خیال سے نہ انصاف ملے گا۔ میرے کو محسوس ہوتا ہے، میں نے یہ نہیں کہا کہ میں 100% کہہ رہا ہوں، مطلب بظاہر جو نظر آ رہا ہے، کچھ سیاستدان، کچھ سیاسی لوگ، کچھ بااثر لوگ جو جن کے پیچھے بیک ہو، وہ شاید یہ چاہتے ہیں کہ غلام حیدر کو کبھی بھی بھارت نہ آنے دیا جائے اور غلام حیدر کو کبھی بھی انصاف نہ مل پائے، کیونکہ پیارے بہن بھائی اور دوستوں، کچھ لوگ جو اس طریقے سے سیما حیدر کا سپورٹ کر رہے ہیں، اس سے ظاہر یہی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو سیما حیدر کا سپورٹ کر رہے ہیں وہ صرف سپورٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ سیما حیدر پاکستانی ہے، وہ اسلام مذہب سے تعلق رکھتی تھی اور اس نے سناتن مذہب اختیار کیا ہے، اور کچھ لوگ ہم پاکستانیوں کا ویرودھ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں۔ کچھ لوگوں کی زبان پر پاکستان کا نام آتے ہی ہمیں پاکستانی اس طریقے سے کہتے ہیں جیسے کوئی گالی دے رہے ہو، یعنی کہ پاکستانی نہیں ہو گئی، کوئی گالی ہو گئی پاکستانی ہونا۔ تو پیارے بہن بھائیوں، یہ میں ان لوگوں کا نہیں کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ اچھے لوگ ہیں، جو ہمارے بہن بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، میں چند لوگوں کی بات کر رہا ہوں۔ چند لوگ پاکستانیوں کو ایسا سمجھتے ہیں کہ جیسے گالی، پاکستانی نہیں ہے، گالی ہے، گالی، ایسا سمجھتے ہیں، یعنی کہ پاکستانیوں کو اتنا گرا ترا سمجھنا، گرا ترین سمجھنا، گیا گزرا سمجھنا کہ پاکستانیوں کا تو گزر بدر یوٹیوب پہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، پاکستانی تو یوٹیوب کے بغیر مر جاتے ہیں یا مر جائیں گے۔ تو آپ ذرا یہ بتا دیں کہ آپ کے ہندوستان کے جو بھی یوٹیوبر حیدر کے لیے بات کر رہے ہیں، کیا وہ بھی ان کا بھی گزارا یوٹیوب سے ہو رہا ہے؟ میں ہرگز ایسا نہیں کہہ رہا ہوں۔ دیکھیں، یوٹیوب جس نے بھی بنایا ہے کسی نہ کسی مقصد کے لیے بنایا ہوگا، اور ہم نے پہلے بھی کہا کہ ہمارے پاکستان کے اندر جیسے کچھ لوگ ہیں، ہمارے شاہد حسین بھائی ہیں، وہ آلریڈی جرنلسٹ ہیں، ان کا پہلے سے یوٹیوب چینل ہے، ارشد بھائی ہیں، ان کا بھی پہلے سے یوٹیوب چینل ہے، تنویر بھائی ہیں، ان کا بھی پہلے سے یوٹیوب چینل ہے، ٹھیک ہے، میرا بھی ایک یوٹیوب چینل ہے، مگر وہ بٹس کے حوالے سے ہے، میرا بھی ایک یوٹیوب چینل۔ اسی طریقے سے شبنم ٹاک واک والی ہیں، ان کا بھی ایک یوٹیوب چینل پہلے سے موجود ہے۔ ہاں، غلام حیدر بھائی کے بچوں کے لیے یہ میرا نہیں، یہ چینل بھی ہے چھوٹا، اور ایک دوسرا چینل ہے جو جس کو آپ نے بہت زیادہ پیار دیا ہے، آج 15,000 سبسکرائبر میرے ہیں، اور کچھ لوگوں نے تو یہ بھی بلیم کیا کہ وہ سبسکرائبر نکلی ہیں، تو ایسا بالکل نہیں ہے، نہ سبسکرائبر نکلی طور پہ۔ آج کا جو ویڈیو بنانے کا میرا مقصد ہی یہ تھا کہ آپ ہمیشہ حق و سچ کی آواز اٹھاتے رہیں، غلام حیدر بھائی کے بچوں کے لیے بات کرتے رہے، اور غلام حیدر بھائی کے حق کے لیے آپ بات کرتے رہے، ہمیشہ جس طریقے سے آپ نے بات رکھی ہے، آپ نے بات کی ہے، آپ بات کرتے رہے۔ اور مومن ملک سر کا بھی ہمیں ساتھ دیتے رہنا ہے، مومن ملک سر کی ہمیں ریسپیکٹ کرتے ہیں، کرتے رہیں گے، مومن ملک سر کو ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں۔ مومن ملک سر ہماری آنکھوں کا تارا ہے، اور غلام حیدر بھائی کے بچوں کو دلانے کے لیے بالکل ہمارے لیے بھی، اور جتنے بھی لوگ غلام حیدر بھائی کے سپورٹر ہیں، غلام بھائی کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں، تمام لوگوں کے لیے مومن ملک سر ایک مشعل راہ ہیں، ایک ستارہ ہے، اور ہم مومن ملک سر کا ہمیشہ سلوٹ پیش کرتے ہیں، مومن ملک سر کا ہمیشہ شکر گزار ہیں۔ تو دوستو، آج کا جو ویڈیو بنانے کا میرا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ غلام حیدر نے نہ تو پہلے سیما کی مانگ کی، نہ وہ اب کر رہا ہے، اس کا صرف اور صرف کہنا یہ تھا کہ سیما حیدر کے خلاف اب تک کوئی قانونی کارروائی کیوں نہیں ہوئی۔ تو دوستو، اس ویڈیو سے چاہتے ہیں اجازت، پھر ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔